रब्बे कैनात ने फरमाए ऊ बंदे दावा क्या मी तारे तो जड़ा एक वस्ती तू लगदा पिया ते आखण लगे ए उजड़ी हुई वस्ती वाला आबाद किवे थी सी ऊए दान कीती है मालिक कैनात ने उथे सुमा छोड़िया है सौ साल तो बाद रब्बे कैनात ने ऊ उठाए ते रब्बे कैनात ने सवाल कीते इतना करते को कितने दी थी गए न ओ आधा क्या है लबिस तो यौमन कुछ दी थे हुसैन औ बाज यौम यदी दा कुछ हिस्सा थिया ओसी मालिक के कहना अपने फरमाए तू तो सौ साल तो इथे कर मौजूद है जरा गौर कराए सहाबा कराम दे सामने ए आयत आई है इदे अंदर है क्या के सौ साल तक एक बंदा सुता रह गए उंदी उम्र भी नहीं वद्दी और इवें ही उंदे कोल जेड़ा खाना हा ओ खाना भी खराब नहीं थिया जेड़ा उंदे कोल पानी हा ओ पानी भी मैला नहीं थिया ओ पानी भी खराब नहीं थिया सहाबाए कराम ने इत्ता केर अपने दिल दिमाग को ठोकर मारी है सहाबा ने ए नहीं आखिया के किवें थी सकदा है सौ साल तक एक बंदा सुता रावे उम्र ना वधे सौ साल तक मौजूद रावे उदा खाना खराब ना थीवे पानी खराब ना थीवे आयत करीमा सामने आई है सहाबा ने अगरचे मगरचे नहीं कीता चूके चुनाचे जिवें असां आदे आए ना सहाबा ने सवाल नहीं कीता बल्कि आयते करीमा को सीने नाल लाए ने इवें ही हदीस मुस्तफा सामने आवे ता सहाबा क्या करे देन अकल नहीं मनेदी अखी नहीं मनेदिया दिल नहीं मनेदा लेकिन हदीस मुस्तफा जो है फरमाने मुस्तफा जो है सहाबा क्या करे देन हर शय को ठोकर मरे देन और हदीस मुस्तफा को सीने नाल ले देन गौर कराए एक मिसाल ओह दमैदान तुसा जान दे हो के सत्तर दे करीब सहाबा दियां लाशां मौजूद हैं और उन्हा सत्तर दे अंदर एक सहाबी रसूल जैदा ना है जनाबे हंजला रदी अल्लाह ताला नो हंजला भी शहीद थी गया है कायनात दे इमाम ने क्या फरमाए आपने फरमाए ऐ मेरे सहाबा दी जमात और आई तुल माला मैं फरिश्ते गुरेदा खड़ा फरिश्ते क्या पे करें देने के जनाबे हंदला दी लाश को चांदी दे बर्तन दे अंदर बिला के जमीनो आसमान दे दरमियान बैन समाई वल अर्द गुस्ल पे दे देने आपने जड़ मेरे गाल की दिए हंदला दी लाश सहाबा दे सामने मौजूद है सहाबा दे दे खड़े ने के हंदला दी लाश उन्हें दे सामने सहाबा दिया अखी दे दिया खड़े ने लेकिन कई सहाबी ने ए नहीं आख्या के अल्लाह दे रसूल जनाबे हंदला दी लाश साडे सामने है असा आप दे दे खड़े है तुसा आ दे हो के जनाबे हंदला को अल्लाह ताला दे मलाइका और फरिश्ते गुस्ल पे दे देन कई सहाबी ने सवाल नहीं कीता इया वजह है के मालिक के कैनात ने फरमाए फइन आमनो बिमिस्ली मा आमनतुम बी फकद तदउ उए जिया ईमान घिन के आओ जिमे सहाबा ईमान घिन के आए न आज अगर कोई बंदा जनाबे सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन होते तनकीद करे मैं अपने तालिब इल्म साथियों को आखसा मदारिस दे तलबा मौजूद हैं मरकज मबद्दा तू तशरीफ घिन के आवण वाले मरकज बदरैन वाले मरकज तौहीद वाले मरकज सहाबा वाले मैं पैगाम देना चाहना अगर तुम्हारे सामने कोई बंदा जनाबे सिद्दीक दी खिलाफत ते इतराज़ करे तो उदे सामने
ہے پڑھو فین آمنو بمثلی ما آمنتم به وقد تدعو تو صحابہ تے تنقید کرے نہیں صدیق تے تنقید کرے نہیں رب دا اے اوے جیہ ایمان گھن کے آ جویں صدیق گھن کے آئے اگر کوئی بندہ تہاڈے سامنے جناب عمر تے اعتراض کرے دے تو کو جواب دیو فین آمنو بمثلی ما آمنتم به وقد تدعو اوے جیہ ایمان گھن کے آو جویں عمر گھن کے آئے اگر کوئی بندہ جناب عثمان تے تنقید کرے دے تو کو جواب دیو فین آمنو بمثلی ما آمنتم به وقد تدعو اگر کوئی بندہ جناب علی تے اعتراض کرے تو کو جواب دیو فین آمنو بمثلی ما آمنتم به وقد تدعو تو جناب علی تے اعتراض کرے نہیں رب دا اے اوے جیا ایمان گھن کے آ جویں علی ایمان گھن کے آئے اے آیت یاد کرو تے انہیں کو دساؤ کیونکہ صحابہ دی او جماعت غور کرائے کوئی فارس تو آئے کوئی روم تو آئے کوئی حبشہ تو آئے ہے موٹے موٹے ہوٹا مالا ہے حبشہ دا رامن مالا رنگ دا کالا چلدا زمین تے ہے اوندے قدمے دی آواز تو اللہ تعالی جنت سنے دے تا انہیں تے اعتراض انہیں تے گالی آیا صدیق ہا بڑ آیا ابو بکر ہا بڑیا صدیق آیا عمر بڑیا فاروق آیا عثمان بڑیا ذوالنورین آیا علی بڑیا حیدر کرار آیا خالد بن ولید بڑیا سیف اللہ آیا عبداللہ بڑیا مفسر قرآن آیا ابو ہریرہ بڑیا حافظ الحدیث جائیں ذرے کو چاہتے صحرا چکیتے جائیں قطرے کو ملائے دریا چکیتے جدی حکمت نے یتیمے کو کیا کیتے زمانے بردہ سلطان چکیتے تا کیا کرنے زد نہیں کرنی قرآن سناونے زد نہیں کرنی مرکز معاہدے چامنے بدرین چامنے مرکز صاحب چامنے مرکز توحید مرکز مودہ دے اندر آونے قرآن کو پڑھنے آخری الفاظ میں اپنی محبت اظہار کرے نا تے پیغام دے نا چھوڑ ود نہ انکار کیا کر صبح شام بیٹھ کے قرآن کو پڑھا کر قرآن کو پڑھ کے مرتبہ تو پائے گا دیکھ لینا آخر میں جنت کو تو جائے گا صبح شام مسجد میں آ کے بیٹھا کر چھوڑ ضد نہ انکار کیا کر مرکز البدرین مرکز عثمان بن عفان مرکز معاویہ بن نبی سفیان حافظ عثمان نے بنائے ہیں جگہ جگہ کتاب و سنت کے باغیچے لگائے ہیں آنکھ ہو جا سبحان اللہ مرکز البدرین مرکز عثمان بن عفان مرکز معاویہ بن نبی سفیان حافظ عثمان نے بنائے ہیں جگہ جگہ کتاب و سنت کے باغیچے لگائے ہیں ان باغیچوں میں تو صبح شام آیا کر چھوڑ ضد نہ انکار کیا کر مرکز البدرین میں کاری ذوالفقار پڑھاتے ہیں مرکز عثمان بن عفان میں قاری عبد الرحمن پڑھاتے ہیں مرکز معاویہ بن نبی سفیان میں قاری صابر کھلول پڑھاتے ہیں ان سے آ کے درس قرآن لیا کر چھوڑ دید نہ انکار کیا کر شیخ الحدیث حافظ محمد عثمان مسئلے خوب سمجھاتے ہیں
मरकज अल बदरैन, मरकज उस्मान बिन अफान, मरकज माविया बिन नबी सुफियान, के असातिज़ा मेहनत से पढ़ाते हैं, इनसे आके दरसे हदीस लिया कर, छोड़ दीद न इनकार किया कर, सुबह शाम बैठ के कुरान को पढ़ा कर, फ़इनामनो भी मिसलिमा आमन तुम भी वक़दीता दऊ। अल्लाह तबारक व ताला तो दुआ है कि अल्लाह पाक सबू सही तौर पे दीन समझण दी और सही तौर पे अमल करण तौफीक अता फरमावे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर अहसनुल जज़ा फिद दुनिया।